अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहजेब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत को आजकल एक के बाद एक कई चैलेंजेस दरपेश हैं। इस वक्त उनकी सबसे बड़ी तरजीह तो मुल्क में आए उस अंधुनाक सैलाब की जानिब होनी चाहिए जिसने मुल्क के 116 अजला को तय बाला कर डाला है। हम इस नागानी आफत पर नाज़रीन अगले तमाम सेगमेंट्स में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। अभी उन चैलेंजेस का जिक्र करते हैं जो हुकूमत की सियासी बका के लिए खतरात बन सकते हैं। सियासी तौर पर इस वक्त हुकूमत के लिए सबसे बड़ा दर्द-ए-सर इमरान खान ही है, जिनकी जानिब से जारहाना और मज़ाहमाना सियासत में दिन ब दिन तेजी आ रही है। गो के इमरान खान को संभालने के लिए कई कानूनी और सियासी ऑप्शंस पर काम भी हो रहा है, लेकिन उनकी गैर मामूली जो हमें बताया जा रहा है कि अवामी मकबूलियत काफ़ी बढ़ चुकी है, उन्होंने इन ऑप्शंस के इस्तेमाल को भी खतरे से खाली जो है वो नहीं समझा जा रहा। आज का दिन तो इमरान खान के लिए रिलीफ का बायस बना जब खातून जज और आईजी पुलिस इस्लामाबाद को धमकाने पर उनके खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे में 1 सितंबर तक जमानत मंजूर हो गई। इसी तरह उनके खिलाफ आज ही दफा 144 के मुकदमे की भी जमानत मंजूर हुई। यानी फिलहाल हुकूमत के पास इमरान खान पर हाथ डालने का कानूनी तौर पर कोई चांस नहीं है। इमरान खान अपने खिलाफ कानूनी जंग को जारहाना तौर पर लड़ रहे हैं, वहीं वो अपने सियासी हरीफों और बिलखुसूस इदारों के खिलाफ अभी भी महाज को रोज बरोज गरमा रहे हैं। गुज़श्ता रोज भी उन्होंने इलेक्शन ना करने की सूरत में आखिरी कॉल की धमकी दी, जबकि खुद को टेक्निकल नॉकआउट करवाने से बाज रहने और जवाब में मजीद खतरनाक की धमकी भी दी। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि जो भी ये फैसले कर रहे हैं और करवा रहे हैं उनको अपने मुल्क का सोचना चाहिए। खौफजदा हुए तहरीक इंसाफ की ताकत से वो फैलती जा रही है, बाई इलेक्शन जीते जा रहे हैं, जलसे पाकिस्तान की तारीख में कभी इतने बड़े नहीं हुए। उस खौफ से ये टेक्निकल नॉकआउट करने के लिए, अपनी जात को बचाने के लिए ये मुल्क का मजाक उड़ रहा है। इमरान खान के खिलाफ कानूनी एक्शन या गिरफ्तारी के जवाब में तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत भी सफ़े आरा हो चुकी है और इतलाक के मुताबिक अब से कुछ देर पहले वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ गुजरात में दहशत गर्दी और कार सरकार में मुदाखलत का मुकदमा दर्ज हो चुका है और बकौल काफ लीग के रहनुमा मुनस इलाही के राना सनाउल्लाह की अनकरीब गिरफ्तारी भी हो सकती है। तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बाएतमाद साथी और वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब। ख्वाजा साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा कि जो इमरान खान साहब ने आज एक ऐसी स्टेटमेंट दी है, वो ये कह रहे हैं कि ये जो भी फैसले कर रहे हैं और करवा रहे हैं उनको मुल्क का सोचना चाहिए और इस खौफ से ये लोग टेक्निकली मुझे नॉकआउट करने और अपने आप को बचाने के लिए मुल्क का मजाक बना रहे हैं। ये क्या आपकी गवर्नमेंट की जानिब इशारा है या वो अभी भी दबे अल्फाज में एस्टेब्लिशमेंट को ही तनकीद का निशाना बना रहे हैं? बात की है इमरान खान साहब ने, इसको बैकड्रॉप में देखना चाहिए कि पिछले 3-4 महीने से वो क्या बात कर रहे हैं, किसको मुखातब कर रहे हैं, किसको टारगेट कर रहे हैं। तो ये ठीक है, जो हमारी गवर्नमेंट जो है उसको भी टारगेट कर रहे होंगे, लेकिन वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है ना जो निशाना जो है बनाने की कोशिश वही करते हैं। किसी दिन सॉफ्ट हो जाते हैं ताकि कोई माफी तलाफी हो जाए, किसी दिन जो है वो, तो ये ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड वाली बात जो है ना वो उनकी सारी चल रही है। द मैन इज डेस्परेट, डेस्परेशन इस लिहाज से कि उनको ख्याल था कि 4 जो है वो अगला इलेक्शन भी होगा, फिर उसके बाद 28 तक ये सब कुछ चलेगा और एवरीबॉडी इज ऑन बोर्ड। तो ये सारा सिलसिला जो है वो अभी तक रिकंसाइल ही नहीं कर पा रहे जो है। यानी केपी जो है वो सैलाब में डूबा हुआ है सारा, वहां पे गलियों में जो है पानी जो है सैलाब का पानी दाखिल हो चुका है, शहरों के अंदर वो हरिपुर में जलसा कर रहे हैं। इसी तरह जो है यहाँ पे पंजाब में भी सूरत हाल है। पाकिस्तान का मेजॉरिटी पॉपुलेशन के 2 सूबे जो है वो उनकी डायरेक्टली हुक्मरानी के नीचे है इमरान खान साहब के लिए, और उन दोनों को वो मुकदमात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, थ्रेट करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने जलसे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, हर किस्म की सहूलत वो सियासत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। सैलाब ज़दगान के लिए जिस इलाके ने सबसे ज्यादा उनके लिए MPA MNAs भेजे, साउथ पंजाब ने, वो सारा डूब चुका है इस वक्त। अल्लाह खैर करे, सारा डूब चुका है। और वहां के चीफ मिनिस्टर 4 साल वहां का रहा है, बड़े बड़े लोग जो हैं उस इलाके के इनकी पार्टी में है।
they were absolutely least concerned about what is happening to people. मैं ये सारी चीज जो है बसीयत जो हमारी हुक्मरानी है सेंटर के अंदर और या सिंध में हमारे कोलिशन पार्टनर्स वहां पे हैं, तो ये हम बिल्कुल जिम्मेदारी कबूल करते हैं। हमारा फर्ज है। शहबाज शरीफ वापस आए हैं कतर से और इमीडिएटली उन्होंने कल सुबह जो है सक्खर और इन इलाकों में चले जाने हैं जो मुतासरा हैं सिंध के, और उन्होंने बलूचिस्तान भी जाना है। इससे पहले जो वेव आई थी सैलाब की, उसके अंदर आपको पता है जिसके एंड में जो है शहादतें हुई, हमारा हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया। यहाँ शहबाज शरीफ जिस वक्त हेलीकॉप्टर क्रैश किया उस वक्त तो कोयटे में थे। सो ये ही इज एज समवन हु इज हेडिंग द फेडरल गवर्नमेंट, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। हो सकता है उसमें अभी भी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश हो, अभी भी ज्यादा काम करने की गुंजाइश हो। मैं उसको को जो है कोई ये नहीं कहता कि हमने काफी काम कर लिया, नहीं। ये जिस तरह सैलाब जो है बार बार वेव्स आ रही हैं, सारी कौम को मुत्तहिद होके हम जो लोग जो अपने घरों में बैठे हुए हैं। कतई कलामी की आपने अभी एक ट्वीट भी की जिसमें आप कह रहे हैं कि हुक्मरान अशराफिया की मुश्तरका जिम्मेदारी है, करोड़ों लोग जो हैं वो मदद के लिए पुकार रहे हैं और आपकी जिम्मेदारी इसलिए भी ज्यादा है कि आप हुकूमत में शामिल हैं। मैं यही बात कह रहा हूं आदिल के हमारे 100 इख्तलाफात हों, 100 जो है एक दूसरे के गिरेबान पे हमारे हाथ हों, लेकिन जिन लोगों की वजह से हमारी इज्जत बनी हुई है, जिस अवाम ने हमें इज्जत दी हुई है, हुक्मरानी दी हुई है, जिनके हम मकरूज हैं, आज से नहीं दहाइयों से मकरूज हैं। कभी किसी के पास इक़्तिदार रहा, कभी किसी के, आज उनको वो मदद के लिए पुकार रहे हैं। और ये खुसूसन इमरान खान साहब जो है वो कोई और जबान बोल ही नहीं, वो अपनी जात के मतलब जो है राग लाप रहे हैं। मुझे खालिद साहब ये बताइएगा कि कुछ अभी आपने भी दबे अल्फाज में जिक्र किया, कुछ इतलात ऐसी हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो पैचअप करना चाह रहे हैं। ये पैचअप इस्टेब्लिशमेंट से करना चाह रहे हैं, आपसे करना चाह रहे हैं, कुछ इल्म है आपको, या हुकूमत के जरिए कुछ ऐसा करना चाह रहे हैं कि जी जो टकराव की एक सूरत हाल थी बस थोड़ा सा एक फेस सेविंग हमारी हो जाए? मेरी एक बात आदिल जरा देखें कि पिछले 4-5 साल में जब हुक्मरानी उनके पास रही है, या उससे पहले जो है जब he was being sponsored during 2012, 13, 14, 15, 16 जो है 17 जो है, उनका टारगेट जो है पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो वो एस्टैब्लिशमेंट रहा है। उन्होंने हर लम्हे जो है उनको कजोल करने की कोशिश की, उनको अपनी साइड पे जो है ड्रॉ करने की कोशिश की। उन्होंने थ्रू आउट हुक्मरानी में जब वो वजीर आजम थे, उन्होंने हर लम्हे जो है तारीफ की एस्टैब्लिशमेंट की क़यादत की तारीफ की कि फलां इस तरह का है, फलां इस तरह का है। ये तारीफ के जो है ना पुल बांध दिए उन्होंने, जो है कोई कसर नहीं छोड़ी। एक्सट्रावेगेंटली तारीफ की उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की। जब इक़्तिदार छिन गया फिर भी टारगेट जो है उन्होंने रखी। उनको पता है कि कहाँ वक्त जो है स्टॉप होता है इस मुल्क के अंदर। ही नोज इट वेरी वेल एंड ही इज प्लेइंग हिज कार्ड्स टू दैट एंड, यू नो, उस तरीके से जो है ये सारा कुछ कर रहे हैं। बाकी जो सियासतदान जो है ना, मैं तो उनको सियासतदान नहीं मानता, वो तो एक अपॉर्चुनिस्ट है, एक एडवेंचरर है जो पाकिस्तान की सियासत में आ गया है। लेकिन सियासतदान जो है वो कभी दरवाजे बंद नहीं करते। मैं नवाज शरीफ की हमेशा मिसाल देता हूँ, इनके घर एक दफा नहीं, 2 दफा, 3-4 दफा खुद चल के गया। नवाज शरीफ ने वजीर आजम बना 2013 में 4 जगह जो है मुखालिफ हुकूमत थी। सिंध में मुखालिफ हुकूमत थी, केपी में मुखालिफ हुकूमत थी, गिलगित बल्तिस्तान में मुखालिफ हुकूमत थी, AJK में मुखालिफ हुकूमत थी। लेकिन किसी को जो है उसने जो है सबवर्ट करने की या उसको लेकिन खालिद साहब एक फर्क है, एक तरफ तो वो बिल्कुल डायरेक्टली इनडायरेक्टली एस्टैब्लिशमेंट को उन्होंने अपने निशाने पे रखा हुआ है, हर तकरीर में वो यही बातें करते हैं जो हम टीवी पे रिपीट भी नहीं कर सकते। तो दूसरी जानिब अगर वो फिर पैचअप भी करना चाह रहे हैं, और कुछ तो हमारे दोस्त ये भी कहते हैं कि वो मिन्नते तरलों पर भी कुछ इनके लोग उतर आए हैं, तो ये तजाद फिर क्यों है? एक तरफ तो वो टकराव और दूसरी जानिब
मैंने आपको कहा है ना कि वो एक सियासत में उन्होंने एक मिक्स रखा हुआ है कि किसी एक दिन गालियां निकाल दी, दूसरे दिन जो है या तो मुकर गए स्ट्रेट अवे कि मैंने इस तरह नहीं, मैंने इस तरह कहा था। वो तो उनकी उनकी पर्सनैलिटी का एक खासा है, एक तुर्रा इम्तियाज है। यानी सबसे जो प्रोमिनेंट चीज है उनकी पर्सनैलिटी में, वो अपने आप को कॉन्ट्रडिक्ट करना, एक दिन बात करना, दूसरे दिन मुकर जाना। तो ये उन्होंने इस चीज को एक टैक्टिक्स के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको कोई प्रिंसिपल्ड सियासत के तौर पे इस्तेमाल नहीं कर रहे, एक टैक्टिक्स के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं कि 7 बंदे भी छोड़े हुए हैं, वो जाके तरले करते हैं, वो कह रहे हैं खान नहीं मानता, खान को मना लेंगे, ये कर देंगे, आप माफी दे दें, ये जो है कोई इलेक्शन करा दें, ये करा दें, वो करा दें, हमें दोबारा इक़्तिदार में ले आए। तो उन्होंने तो बड़ा ओपनली इमरान खान ने कहा है कि जी जो है ये जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ है उसके बाद उन्होंने कहा है कि जी ये अगर न्यूट्रल जो है वो न्यूट्रल होते हैं तो वो क्या उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया था कि जानवर होते हैं, न्यूट्रल नहीं हो सकते, दे हैव टू साइड विद मी। उनका एज इफ दे आर देयर जस्ट टू साइड विद हिम एंड नॉट टू साइड विद द कंट्री और द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री। एस्टैब्लिशमेंट का काम तो जो है वो आइन और कानून के साथ खड़े होना है, इस मुल्क के साथ, इस वतन के साथ खड़े होना है। उसमें इमरान खान या मैं या कोई और जो है टोटली इररेलेवेंट है, टोटली इररेलेवेंट है, कोई बिजनेस ही नहीं है उनका किसी और का। लेकिन वो डिमांड कर रहा है कि लॉयल्टी जो है आपकी मेरे साथ है, बार बार डिमांड कर रहा है। तो इस सारे बैकड्रॉप में मैं फिर एंड में कहूंगा कि फिलहाल एक मिनिमम एजेंडा है कि पाकिस्तान के करोड़ों आवाम जो है सैलाब से हिट हो चुके हुए हैं, वो भूखे हैं इस वक्त, उनके सर पे छत नहीं है, बदन पे कपड़ा नहीं है, लाशें जो है बेगोरो कफन पड़ी हुई हैं। तो इसमें कम से कम इस एजेंडे के ऊपर तो कम से कम हमें जो है पाकिस्तान की आधे पाकिस्तान की हुकूमतें उनके पास हैं, हमारे पास तो वो कहते हैं 24-25 मील का हमारे पास हुक्मरानी है। तो उस हिसाब से तो हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती, लेकिन हम तो जिम्मेदारी अपनी कबूल कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं। शहबाज शरीफ जो है मुल्क के तूरो अर्ज में जा रहा है, सिंध के चीफ मिनिस्टर तूरो अर्ज में जा रहा है, सिंध में सख्त किस्म का सैलाब हुआ है, सारा सिंध तबाह हो गया है, हमारी फसलें तबाह हो गई हैं, हमारी फूड क्राइसिस होने वाली है, सबसे बड़ी फूड इन्फ्लेशन आने वाली है, बिकॉज हमारी फूड फसलें तबाह हो गई है, कड़ी फसलें, कॉटन जो है मिलियंस ऑफ बेल्स जो है हमारी कम होनी है इस दफा। हमें इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। लड़ लेंगे फिर लड़ लेंगे, टाइम आउट कर लेते हैं फिर लड़ लेंगे, लड़ाई का उनको ये ख्वाहिश बड़ा जबरदस्त आपने कहा, और इसके बाद आपके बाद पूरा प्रोग्राम हम इसी पे भी कर रहे हैं। लेकिन जाते हुए ख्वाहिश साहब ये बताएं कि इंटीरियर मिनिस्टर वजीर दाखिला पाकिस्तान के राना सनाउल्लाह के खिलाफ पंजाब गवर्नमेंट ने केस कर दिया, और मोना सिलाई ने यह ट्वीट किया कि अनकरीब गिरफ्तारी भी उनकी हो जाएगी। ये तो फिर अगर इस तरह पंजाब और केपी की हुकूमतें वहां पे मुकदमात आप लोगों के खिलाफ, तो ये टकराव की तरह, ये तो घेराव कहीं नहीं हो जाएगा आपकी गवर्नमेंट का इस्लामाबाद। मैं ब्रीफ इस पे कमेंट देता हूं। देखें, चौधरी परवेज इलाही साहब को घर जाके हमने जो ऑफर की थी बड़े एहतराम के साथ और इज्जत के साथ, हम मुखलिस थे, उनको भी पता है कि हम उस ऑफर में मुखलिस थे। जो मेरे और उनके दरमियान गुफ्तगू हुई वो ऑन रिकॉर्ड है, मैं बहुत दफा उसको दोहरा चुका हूँ, पूरी नहीं दोहराई लेकिन कम से कम 70-80% गुफ्तगू। इस बरखुरदार ने, मोना सिलाई ने उनको उस वक्त भी खराब किया, आज भी उनको खराब कर रहा है। पुराना सियासी खानदान है, उसकी इज्जत है, अपने शहर में, अपने जिले में, अपने सूबे में, अपने मुल्क में इज्जत है, उनको अपनी इज्जत संभालनी चाहिए। ये बुजुर्ग जब औलाद के आगे लग जाते हैं और अपनी बुजुर्गी जो है भूल बैठते हैं और इक़्तिदार के लिए जो है उल्टा सीधे जो है वो होना शुरू हो जाते हैं, तो फिर खराबी पैदा होती है, बंदा रुल जाता है। मेरी चौधरी साहब के आगे मिन्नत होगी कि अपने खानदान का इत्तेहाद भी कायम रखें और अपने बुजुर्गों की इज्जत का जो है ना उसको इज्जत को हिफाजत करें, उसको पालें उस इज्जत को। चले, ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब वजीर दिफा बोधगया हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, वक्त में चाहता है एक ब्रेक का, फिर उसके बाद जो सैलाबी सूरत हाल है, मुल्क भर आधा मुल्क तकरीबन डूब चुका है, उस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमें पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नदीम अफजल चंद भी हमें ज्वाइन करेंगे एक ब्रेक के बाद।
پاکستان میں مانسون کے غیر معمولی طویل سیزن کے دوران بارشوں اور سیلاب نے گزشتہ 2.5 ماہ سے تقریباً 2.5-3 ہفتوں سے تباہی مچائی ہوئی ہے۔ صورتحال اتنی سنگین ہو چکی ہے ناظرین کہ صوبائی حکومتیں بھی بے بس نظر آ رہی ہیں، اور اسی لیے آج ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا گیا۔ NDMA کے مطابق اب تک سیلاب سے 2.5 ماہ میں 1000 کے قریب افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں۔ ملک کے کئی حصے سیلاب میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ کئی مقامات پر ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی کے باعث ملکہ جو علاقے ہیں وہ شدید متاثر ہیں، اور بیشتر جو علاقے ہیں ان کا مواصلاتی رابطہ دیگر شہروں سے مکمل طور پر کٹ چکا ہے۔ صورتحال کی سنگینی کا اندازہ ناظرین اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آج وفاقی وزیر برائے ماحولیات شہری رحمان نے موجودہ صورتحال کو انتہائی غیر معمولی المیہ قرار دیتے ہوئے بتایا کہ حکومت نے اقوام متحدہ سے مدد کی اپیل کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 13 لوگ لقمہ اجل ہوئے ہیں، 169 KP میں ہلاکتیں ہوئی ہیں جی، 164 پنجاب میں، 293 سندھ میں اور 230 بلوچستان میں۔ ٹورینشل بالکل مانسٹر مانسون ہے جی، یہ بار بار جو آ رہا ہے، یہ کسی کو سانس لینے کا یا امدادی کارروائیوں کے آگے کچھ کرنے نہیں دے رہا ہے۔ ری بلڈنگ ابھی ہو نہیں رہی کہیں بھی۔ NDMA کے مطابق اب تک ملک کے 116 اضلاع میں جانی یا مالی نقصان ہوا ہے، اور 5 لاکھ سے زیادہ مکانات اور عمارتوں کو نقصان پہنچ چکا ہے۔ وہیں دیہی علاقوں میں 7 لاکھ مویشی بہہ چکے ہیں۔ بلوچستان سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا صوبہ ہے، جہاں 34 اضلاع 3,60,000 سے زیادہ افراد متاثر ہوئے، جبکہ سندھ کے 23 اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا جا چکا ہے، جہاں متاثرین کی تعداد 22 لاکھ سے بھی زیادہ ہے۔ پنجاب کے 16 اضلاع کی 4 لاکھ سے زیادہ آبادی متاثر ہوئی ہے، جبکہ پختونخوا کے 33 اضلاع کے 50,000 لوگوں کو سیلاب نے شدید متاثر کیا ہے۔ سوات، بحرین، مدین اور گرد و نواح میں سیلاب کے خطرناک ریلوں کی ویڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، جبکہ سوات کے سیاحتی مقام کالام، اتروڑ اور پشمال کے رستے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہو چکے ہیں۔ ہزاروں سیاح وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں۔ صورتحال انتہائی سنگین ہو چکی ہے۔ مجموعی طور پر اب تک پاکستان میں 31 لاکھ لوگ جو ہیں وہ سیلاب اور طوفانی بارشوں سے متاثر ہو چکے ہیں۔ سیلابی صورتحال نے ریلویز کے آپریشن کو بھی بری طرح متاثر کیا ہے۔ آج کراچی سے اندرون ملک جانے والی کئی ٹرینیں منسوخ ہو چکی ہیں، اور محکمہ موسمیات کے مطابق جولائی میں پاکستان میں اوسط سے زیادہ 200% زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ 1961 کے بعد 2022 میں جولائی کے دوران سب سے زیادہ بارشیں ریکارڈ کی گئی۔ اس ہنگامی صورتحال کی سنگینی میں آج پھر محکمہ موسمیات کی 26 اگست سے مزید بارشوں کی پیشن گوئی نے مزید اضافہ کر دیا ہے۔ صورتحال سنگین ہونے کے بعد جو ہے ملکی جو سیاستدان ہیں ان کو بھی ہوش آ چکا ہے، جس کے بعد انتظامیہ بھی تیز ہوئی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی کل سے ملک بھر کے دورے شروع کر رہے ہیں، جس طرح خواجہ آصف صاحب نے ہمیں بتایا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو گزشتہ 2 دنوں سے انہوں نے اپنا دورہ یورپ منسوخ کیا۔ دوسری جانب پاک فوج جو ہے وہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے بھی آگے آ چکی ہے۔ آج آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس میں موجودہ جو ملک میں سیلابی صورتحال ہے اس کا تفصیلی جائزہ لیا گیا، اور آرمی فارمیشنز کو ملک بھر میں جاری بارش کے دوران سیلاب سے متاثر ہونے والے افراد کی ہر ممکن مدد کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اس تمام صورتحال میں ایک بات ایٹ لیسٹ ٹھیک ہمیں دکھ رہی ہے کہ دیر آیت درست آیت، سیاستدان ہو، میڈیا ہو یا دیگر محکمے، سب کو پانی سر سے گزر جانے کے بعد ہی صحیح ہوش تو تقریباً آ چکا ہے۔ اب یہ وقت مل جل کر اس مصیبت سے نمٹنے اور لوگوں کو دل کھول کر مدد کرنے کا ہے، جس میں ہم سب کو بطور پاکستانی حصہ ڈالنا ہوگا۔ اس تمام معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں برسر اقتدار پیپ کے رہنما ندیم افضل چند، جو ہمیشہ سیاست سے اوپر انسانیت کی بات کرتے ہیں۔ جب بھی وہ حکومت میں ہوں ہمیں ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ اپوزیشن کا حصہ ہیں، اپنی حکومت پر تنقید کرتے ہیں۔ آگے چل کر پختونخوا میں جو پی ٹی آئی کے سینئر وزیر ہیں، سینئر رہنما ہیں، شوکت یوسف زئی صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔ چند صاحب بہت شکریہ۔ میں آپ کی جو سیلاب زدگان کے بارے میں ایک ٹویٹ ہے وہ ذرا آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ جمہور نہیں، انکار جو ہے وہ ریاست کے اوپر جو ہے وہ کوئی ان کا کوئی حق تو ہے، ان کا نیشنل میڈیا اور سیاستدانوں پر کیا ان لوگوں کا کوئی حق نہیں؟ کیوں آپ سمجھتے ہیں اور وجہ کیا بنی کہ آپ ایسے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں؟ دیکھیں عادل بھائی، اس وقت ملک میں جتنے بھی سوشل میڈیا پہ یا میڈیا پہ یا جو دوست فون کرتے ہیں، آپ ڈی جی خان سے شروع ہو جائیں اور ساؤتھ پنجاب جو سرائکی وسیب ہے، پھر بلوچستان اور سندھ میں جو حالات ہیں، یقیناً یہ ایک خدائی
امتحان ہے، ایک خدا آفت آئی ہے ایک، اور اس کو اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس میں پتہ نہیں کیا چیز ہے، اور اتنی بڑی تباہی مچی ہے. اور اس تباہی کا جب ہم ٹی وی لگاتے ہیں، جب ہم اخبارات پڑھتے ہیں، تو یہاں اسلام آباد آپ جائیں تو یہاں پتہ نہیں کہ ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے. یہاں بس وہ پکڑ دکڑ، چور غدار سوشل میڈیا پہ بیٹھے تو وہی گالیاں، اداروں کے اوپر تو گالیاں، اور بس یہ عجیب سا ایک ملک میں ایک ہیجانی کیفیت بنائی ہوئی ہے. تو سچی بات ہے، دل دکھتا ہے. ہم پولیٹیکل ورکر ہیں، اور میں ممنون ہوں اپنی قیادت کا کہ انہوں نے فارن ٹور کینسل کیا اور پھر سندھ میں عوام کے پاس پہنچے. چیف منسٹر پنجاب کو بھی پہنچنا چاہیے تھا، کے پی کے چیف منسٹر کو بھی پہنچنا چاہیے، ہر وقت ہونا چاہیے تھا. لوگوں کو نظر آتا، ہوپ آتی، تاکہ پولیٹیکل کلاس کو جو ایک بیانیہ بنا ہوا ہے گالیاں دینے کا، اس بیانیے میں کمی آتی اور پھر ریلیف ملتا. اور جب پولیٹیکل کلاس ایکٹیو ہوتی ہے تو پھر بیوروکریسی بھی ایکٹیو ہو جاتی ہے. ورنہ آپ کو پتہ ہے ہماری افسرشاہی بابو تو دفتروں میں بیٹھ کے ہی فگر بناتے رہتے ہیں، ریلیف پیکج بناتے رہتے ہیں، لیکن امپلیمنٹ اس پہ نہیں ہوتا. اصل چیز ہے امپلیمنٹیشن کی. اور پھر جب سیلاب آنے سے پہلے کے کیا اقدامات کیے ہوتے ہیں انہوں نے، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا کیا رول ہے، اس کے اوپر بھی کویسچن مارک ہے. لیکن سب سے بڑی بات جو میڈیا کا رول ہے اس وقت، معذرت کے ساتھ آپ بھی ایک صحافی ہیں، میں آپ کے کیمرے کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں، بڑا افسوس ہے، بہت زیادہ افسوس کی بات ہے. سوائے ایک ایسی ویڈیو اپلوڈ کر دینا، ایک جو ہمارے میڈیا کے دوست ہیں ٹویٹ کر دینا یا فیس بک. میں چند صاحب بالکل جو جہاں تک میڈیا کی رسپانسبلٹی کی ہے، میں ایز اے میڈیا اینکر، میں خود صحافی ہوں، میں ایکسیپٹ کرتا ہوں اپنی جو ہماری غلطی، ہم اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں کر پائے. ہمارے لیے خبر یہی رہی پچھلے ہفتے دو میں کہ شہباز گل نے کیا کھایا اور کیا انہوں نے پیا جیل میں. دیکھیں ایک طرف تو چند صاحب سیلابی صورتحال ہے، مہنگائی دن بدن جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، عوام میں بھی غصہ پایا جاتا ہے. اب آپ پیپلز پارٹی جو ہے حکومت کی اتحادی ہے، تو کیا آپ حکومت پر پریشر نہیں ڈال سکتے کہ یہ حالات جو ہیں یہ جس طرف جا رہے ہیں اس وقت، تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جو تقریریں ہیں، ساری پریس کانفرنسز آپ اٹھا کے دیکھیں وفاقی وزراء کی، وہ بھی یہی ہے کہ اس کو پکڑ لو، یہ مقدمہ بن گیا، یہ کوئی پرائیورٹی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں جی بالکل اٹھانی چاہیے، لیکن پیپل پارٹی نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیا پروونشل لیول پہ. کیونکہ جب بلاول صاحب خود اور مراد علی شاہ، مجھے خوشی ہوئی کہ اور وہ سب سے زیادہ مجھے ایکٹیو اپنی کابینہ کے ساتھ، اور مرتضیٰ وہاب جو کراچی میں ایکٹیو جس طرح نظر آئے ہمیشہ کی طرح، خوشی ہوتی ہے اس بات کی. لیکن بالکل ہم اپنی ذمہ داریوں سے نہیں بھاگتے، یہ ذمہ داری وفاق کی بھی بنتی ہے. اور کونسل آف کامن انٹرسٹ کو بلانا چاہیے تھا، سی سی آئی تمام چیف منسٹرز کو، پرائم منسٹر کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا، تمام چیف منسٹر کو مل کے این ڈی ایم اے کے، تاکہ پتہ چلتا کہ بحثیت قوم کرائسس کے اندر ہی قوم بنتی ہے، کرائسس کے اندر لیڈرشپ یکجا کرتی ہے چیزوں کو. اور جو اس وقت اپوزیشن لیڈر عمران خان صاحب، مجھے ان پہ بھی بڑا افسوس ہے کہ وہ اس وقت بھی اپنے ہری پور میں جلسہ، اپنے بیانیے میں، بھائی آپ ہری پور کی جگہ سوات میں جلسہ کر لیں، سوات میں جا کے بیٹھ جائیں اپنے چیف منسٹر کے ساتھ، ریلیف دیں لوگوں کو. آپ ساؤتھ پنجاب چلے جائیں جہاں کا آپ 4.5 سال آپ کا چیف منسٹر کا گھر کا حلقہ ہے بزدار صاحب کا. تو میرے خیال میں بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے، اور یہ ساری پولیٹیکل قیادتوں کی بھی ذمہ داری ہے. اس میں سیاست اور ریاست اور میڈیا پیچھے ہے. سب سے پہلے تو آپ نے عوام کو، جو مال مویشی ہزاروں کی تعداد میں مال مویشی ڈوب گیا ہے، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہوئے ہیں، اور پھر بچوں کی جس طرح لاشیں نظر آتی ہیں، ایک لاش بھی آپ کو خدا نے خواستہ مل جائے اس کا حساب ہی نہیں دیا جا سکتا. یہاں تو سینکڑوں لاشیں نظر آ رہی ہیں، تو کس طرح ہم اپنے آپ کو بری ذمہ قرار دیتے ہیں بحیثیت. تو میں چند صاحب آپ سے اگری کرتا ہوں، بڑی افسوسناک صورتحال ہے، لیکن ایسے میں سیاسی جماعتوں کا کردار جو ہے وہ تو اپ فرنٹ ہونا چاہیے، آگے آنا چاہیے. دے شوڈ لیڈ بائی ایگزامپل، اور اس میں سب سے بڑی رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی ہے. لیکن جب کرائسس آتا ہے نا، تو ہمارا اس خطے میں سب سے بڑا جو ہم نے دشمنی کا ایک بیانیہ بنایا ہوا ہے وہ انڈیا کے ساتھ جی، تو لائن آف کنٹرول پہ بھی سیز فائر ہو جاتا ہے. انڈیا کے ساتھ بھی ہماری فائرنگ بند ہو جاتی ہے. تو کیا ہے کہ اس وقت ہم اتنی خود غرضی کے اندر پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم پولیٹیکل کلاس آپس میں بیٹھ کے ایک دفعہ سیز فائر نہیں کر لیتے، پولیٹیکل ڈائلاگ نہیں شروع کر لیتے. لوگوں کو ایک جانی کیفیت، لوگوں کو آپ نے مینٹلی ڈسٹرب کر دیا ہے، لڑا دیا آپس میں، ایک گھر میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ بالکل ذمہ داری بنتی ہے. اور اتنا بڑا کرائسس کریٹ ہوا پڑا ہے، یہ صرف یہ نعرہ لگا دینا کہ یہ صرف مہنگائی کا کرائسس ہے یا صرف الیکشن نہ ہونے کا کرائسس ہے، غلط بات ہے. ہم نے بحیثیت قوم ہی ہم ڈسکنیکشن
اور ایک ایسے مورل کرائسس کی طرف اب جا رہے ہیں کہ جس میں مورالٹی کا کرائسس آ چکے ہیں. ہم لوگوں کو سچی بات ہے بحث کرتے ہوئے بھی لڑتے ہیں, ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں گالیاں دیکھیں کس طرح لوگ ایک دوسرے کو نکالتے ہیں, اور جو میڈیا کے لوگ ہیں وہ کس طرح ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. اور پھر اس وقت جو پکڑ دکڑ بھی ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں اس میں بھی عدل کا دامن بھی نہیں چھوڑنا چاہیے. میں پہلے بھی کہتا تھا اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ پولیٹیکل کلاس کو وکٹمائز کیا گیا, آج پھر یہ غدار والا بیانیہ ہے. پولیٹیکل غداری جو ہوتی ہے یہ پولیٹیکل طریقے سے ڈیل کرنی چاہیے, اور اس پہ ان کو وہ کلبھوشن یادو کی طرح ڈیل نہیں کرنا چاہیے لوگوں کو کہ وہ کوئی جاسوس ہے یا کوئی ملک اسٹیٹ اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ہو گیا ہے. اس وقت بھی میں سمجھتا ہوں حکومت کی ذمہ داری بھی ہے, لیکن ساتھ عمران خان صاحب کی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ بھی اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بیانیے کو نقصان ہو رہا ہے اس وقت مذاکرات کرنے سے, بات چیت کرنے سے, لیکن فلڈ دیکھ لیں, تباہی دیکھ لیں, اس وقت جو ملک میں کرائسس, ان سب اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے. چلیں ندیم افضل چند صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, خیبر پختونخوا آپ کو لیے چلیں گے ایک بریک کے بعد کہ وہاں کیا صورتحال ہے. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف اور پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند صاحب کو آپ نے سنا, اور زیادہ تر بات ہم نے آج کا, بلکہ زیادہ تر پروگرام جو اس وقت سیلاب ملک میں آ چکا ہے, بلوچستان اور سندھ, اور بلکہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ آلموسٹ آدھا ملک ہمارا اس وقت ڈوبا ہوا ہے. تو بات کریں گے پختونخوا کی کیا سچویشن ہے. وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی اور ترجمان بیرسٹر سیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بیرسٹر صاحب یہ بتائے گا کہ زیادہ سنا ہے کہ نقصان وہاں پر جو مالاکنڈ ریجن ہے یا چترال وغیرہ, کیا آپ کے پاس کیا خبریں ہیں, کتنا نقصان ہو چکا ہے, کیا آپ کو اندیشے ہیں, اور ریسکیو یا ریلیف جو ایفرٹس ہیں اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا ہمیں. جی بالکل, سیلاب کی صورتحال جو اپر خیبر پختونخوا ہے, سوات دیر کا جو علاقہ ہے وہاں پر بالکل فلڈز آئے ہیں, اور اس کی وجہ ایک تو غیر متوقع طور پر بہت زیادہ بارشوں کا ہے, والیوم بہت ہے جو پانی برسا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ گلیشیئر میلٹنگ کا فینومینن آپ کو پتہ ہے, گلاف فینومینا جس کو کہتے ہیں, وہ بھی اس بار گرمی زیادہ پڑنے کی وجہ سے ہوا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ دوسری ویو ہے سیلاب کی. جہاں تک ہماری تیاریوں کا تعلق ہے تو خیبر پختونخوا کی حکومت نے ضلعی انتظامیہ کو پہلے سے ایکویپ کیا ہوا تھا, ہم نے فنڈز بھی پرووائڈ کیے ہوئے ہیں, اور جو امدادی سامان جس میں مطلب خوراکی اشیاء اور اس کے علاوہ ٹینٹس اور باقی میڈیکل اشیاء جو ہیں, یہ سب کچھ ہم نے پی ڈی ایم اے کے ذریعے اور ضلعی انتظامیہ کو پرووائڈ کیا ہوا ہے. تو ریلیف ایفرٹس تو جاری ہیں اور بہت زیادہ لوگوں کو ریسکیو بھی کیا جا رہا ہے, لیکن کہیں کہیں پر فلیش فلڈز کی وجہ سے سڑکیں وغیرہ جو ہیں ان کو نقصان ہوا ہے, پلوں کو نقصان ہوا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ تھوڑی سی جو ہے وہ ہنگامی صورتحال پیدا ہوئی ہے. اینڈ دیٹ از وائی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ان دو علاقوں کو جو ہے وہاں پر ایمرجنسی نافذ کر دی ہے, اور اس وقت انتظامیہ وہاں مصروف ہے. مجھے بیرسٹر صاحب یہ بتائے گا, یہ جو سوشل میڈیا پر خصوصاً ٹویٹر پر بڑی ہولناک ویڈیوز کچھ سامنے آ رہی ہیں, مالاکنڈ ریجن, سوات, بحرین, کالام, اتروڑ, اوشو تک, کیا سچویشن گراؤنڈ پر اس سے زیادہ خراب ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے ویڈیوز میں؟ دیکھیں عادل, بڑی بیسک سی بات ہے کہ کالام جو ہے, آپ خود اس علاقے سے واقف ہیں, کالام میں ایک مین جو وہ دریا بہتا ہے وہ فلڈز میں بارشوں میں بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے, اس کی وجہ سے کچھ پانی جو ہے وہ سائڈ پہ سڑکوں پہ آ گیا ہے. ایز سچ کوئی بہت بڑی تباہی کی سچویشن نہیں ہے جو سوشل میڈیا پہ آپ کو ویڈیوز نظر آ رہی ہیں. ایک چیز ذرا محتاط ہونا چاہیے ان ویڈیوز کے بارے میں, کیونکہ کچھ ویڈیوز مختلف علاقوں کی ہوتی ہے اور دکھائی کہیں اور کی جاتی ہیں, کچھ پچھلے سال کی ہیں, گزشتہ جو ادوار میں سیلاب آئے ہیں, تو یہ ساری جینون نہیں ہے. لیکن بہرحال حکومت جہاں تک بھی پیش بندی اور حفظ ما تقدم کے طور پر اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں وہ حکومت بہت ڈیلیجنٹلی لے رہی ہے. ہماری دیکھیں, میں جیسے بتا رہا ہوں کہ ہماری ضلعی انتظامیہ پہلے سے تیار تھی, ہم نے وہاں پر خوراک, میڈیسن, ٹینٹس وغیرہ یہ سب, ایون ربر بوٹس وغیرہ بھی ٹانک اور ان علاقوں میں پہنچائی ہوئی ہیں, ڈرینیج کے لیے جو پمپس ہوتے ہیں وہ پہنچائے ہوئے ہیں. تو میرے خیال میں یقیناً ایک پرابلم تو ہے, لیکن اس پرابلم کو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی آؤٹ آف پروپورشن ہو گیا ہے اور اس کو مینیج نہیں کیا جا پا رہا ہے. مطلب سچویشن آپ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ انڈر کنٹرول ہے. بیرسٹر صاحب مجھے بتائے گا, یہاں پہ تو اس وقت اسلام آباد میں حدت کم کرنے اور سیاست کو پس پش ڈال کر ملک کے بارے میں سوچنے کی باتیں ہو رہی ہیں,
लेकिन खान साहब पर एक तनकीद ये हो रही है, परसों उन्होंने हरिपुर में जलसा किया कि जी सूबाई हुकूमत पूरी वहां पे फैसिलिटेट सब कुछ किया, जब उनको फ्लड रिलीफ पर अपनी तवज्जो मरकूज रखनी चाहिए थी। कल नहीं परसों अब वो सुना है कि पेशावर में एक जलसा होने जा रहा है। क्या इस वक्त खुद खान साहब को वहां पे नहीं होना चाहिए था, जिन लोगों ने 2 दफा उनको इलेक्ट करवाया, 8-9 साल से वहां पे पीटीआई की गवर्नमेंट है? देखिए, खान साहब की ही हिदायत की रोशनी में इकदाम किए जा रहे हैं। खान साहब खैबर पख्तूनख्वा से गाफिल नहीं है, उन्हीं की हिदायत हैं। और मैं आपको ये भी बताऊं कि उनकी तवज्जो ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा है बल्कि बलूचिस्तान के लिए उन्होंने हिदायत की है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को, उनको भी आप इमदाद दें, सामान प्रोवाइड करें। और हमने 34 ट्रक गुज़िश्ता दिनों जो है वो बजरिया रेल बलूचिस्तान भिजवाए हैं। ये चीज आप वहाँ बलूचिस्तान हुकूमत से भी कंफर्म कर सकते हैं सैलाब ज़दगानी की इमदाद के लिए। उसके अलावा जहां तक उनका अपना ताल्लुक है, खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला उन्हीं के नुमाइंदे हैं, हम उन्हीं के खान साहबी के नुमाइंदे हैं। दिन रात हमारी उस पर तवज्जो है, पूरी इंतजामिया अलर्ट है। और खान साहब का वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ आज भी कोई 2 घंटे वीडियो कॉन पे बात हुई है और उनका यही हिदायत थी कि आप उसको फोकस करें। और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा कल मुतासिरा इलाकों का दौरा भी कर रहे हैं, चीफ सेक्रेटरी साहब को भी साथ लेके जा रहे हैं, क्योंकि खान साहब ही की हिदायत हैं। तो ऐसा नहीं है, खान साहब की पूरी तवज्जो है, सियासत भी साथ साथ चल रही है, लेकिन आवाम की रिलीफ के लिए जो इकदाम हैं उनको वो जाती तौर पर उसकी रिपोर्ट ले रहे हैं और वजीर आला साहब जाती तौर पर निगरानी। अच्छा बैर साहब, आपने बड़ा तफसीली जवाब दिया, लेकिन क्या बेहतर नहीं होगा कि एटलीस्ट परसों वाला ये जलसा 2-3 दिनों के लिए वो मुलतवी कर दें, क्योंकि मैसेज अच्छा नहीं जाएगा कि एक तरफ केपी में पुख्तूनख्वा में ये हो रहा है, दूसरी जानिब वो जलसे कर रहे हैं। देखें, जहां तक कुदरती आफात का और इन मसाइल का ताल्लुक है, ये तो जिंदगी के साथ एक लगा बंदा रिश्ता है इन चीजों का, ये तो चलते रहेंगे। मैं समझता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जो कैपेसिटी है वो डील करने के लिए बिल्कुल ठीक, हम अलर्ट हैं, हम काम कर रहे हैं, जितना भी अपने आवाम को रिलीफ हम पहुंचा सकते हैं वो भी पहुंचा रहे हैं। और साथ साथ में सियासी जो सरगर्मियां हैं वो भी जारी हैं। और मैं समझता हूं कि ये सियासी सरगर्मी ही नहीं है रूटीन की, ये एक इनकलाब की जानिब कदम है। और जो कुछ मुल्क में हो रहा है उसमें मेरे ख्याल में उसको भी मेरा पॉइंट है, ये इनकलाब 2-3 दिन डिले हो जाए ना, उसके बाद आ जाएगा इनकलाब। लेकिन ये तो अगर 2-3 दिन तक हम इसको डिले कर भी दें तो हमारी जो कार्रवाई सैलाब के मुतासरीन के लिए जो जारी है उस पर कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा, ना बाद में पड़ेगा ना अब पड़ रहा है, तो इसलिए उसका कुछ ताल्लुक नहीं। और हम मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। कल सीएम साहब खुद जा रहे हैं, पर्सनली जाकर सुपरवाइज करेंगे। उन्होंने बाकायदा वो एक सेंटर को यहाँ पे ऑपरेट हो रहा है जिसके जरिए सारे अजला से राब्ता है और नजर रखी जा रही है। चले बैरिस्टर सैफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। बड़ा सिंपल सा मैसेज है, जहां जहां आप मदद कर सकते हैं सैलाब मुतासरीन की, अपनी मदद आपके तहत आप आगे आएँ, क्योंकि हालात बहुत ज़्यादा संगीन हो चुके हैं 2-3 सूबों में। तो आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहज़ेब। मुझे मेरी टीम समेत इजाज़त दीजिए।